बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप YouTube चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। पता नहीं कब तक आपने देखना है, जब तक अल्लाह ताला को मंजूर होगा तब तक आप देखेंगे। हुकूमत तो कोशिश कर रही है कि YouTube चैनल्स बंद करवा दिए जाएं और जो उनकी इख्तलाफी आवाज़ें हैं वो आप ना सुन पाए। लेकिन चलें, अभी तक की जो सूरत हाल मैं आपके सामने रखता हूँ, फैक्ट्स हैं और इमरान खान साहब का एक स्टेटमेंट है और कुछ और खबरें हैं। सबसे पहले इमरान खान साहब का स्टेटमेंट, और इस मौके पे उनका स्टेटमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। आप जरा गौर कीजिएगा कि इस वक्त जेल में बैठा हुआ कैदी नंबर 804 क्या कह रहा है। बात यह है कि जिस आदमी को तोड़ने के लिए पूरा सिस्टम एक्सपोज हो गया, जिसको तोड़ने के चक्कर में पूरे निजाम ने अपनी बेइज्जती करवा ली, वो आदमी आज भी किस तरह जेल में बैठा है और किस तरह की बात कर रहा है, ये सुनने के बाद जिन लोगों ने इमरान खान को सपोर्ट किया उन्हें मेरे ख्याल में फख्र होगा इस बात पे कि यार हमने ऐसे आदमी को सपोर्ट किया जो डरा नहीं कम से कम। यानी मियां साहब को भी लोगों ने सपोर्ट किया था। एक टाइम पे हम भी मियां साहब से उम्मीद लगा के बैठे हुए थे, वो गलती हुई हमसे, और बहुत सारे हमारे दोस्त हैं उन्होंने भी मियां साहब से उम्मीदें लगाई थी। लेकिन जिसने मियां साहब से उम्मीद बांधी थी वो उम्मीद टूट गई और मियां साहब ने मायूसी फैलाई। इमरान खान ने वो नहीं किया। स्टेटमेंट सुने आप। वो कहते हैं कि जब एक कौम अपने हक के लिए खुद खड़ी हो जाती है फिर इसको कोई ताकत झुका नहीं सकती। मैं जेल में भी आजाद हूं, मगर मेरी कौम बाहर एक ऐसी कैद में है जहां ना आजाद अदलिया है, ना आजाद जमहूरियत, ना ही आजाद मीडिया है। तमाम पाकिस्तानियों को अब अपनी हकीकी आजादी के लिए बाहर निकलना होगा। 2 साल से मैं सिर्फ पाकिस्तानी कौम की खातिर जेल में कैद हूं ताकि आपको कोई गुलाम ना बना सके। अब वक्त आ चुका है कि आप खुद अपनी आजादी के लिए खड़े हों और इस जाबर निजाम को शिकस्त दें। मुल्क की खातिर मैंने 12 मुज़ाकरात की बात की, मगर अब मुज़ाकरात का वक्त गुजर चुका है। 26वीं आईनी तरमीम के बाद इस मुल्क में आइन और कानून और इंसाफ को दफन कर दिया गया है। हमें अदालतों से इंसाफ की जो उम्मीद थी वो मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुकी है। इसलिए अब पाकिस्तानी कौम को मुल्क गिर एहतजाजी तहरीक के अलावा कोई और तरीका लाकानूनियत की इस दलदल से बाहर नहीं निकाल सकता। जो बात मैं आपको चंद दिनों से कह रहा हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगर उसी स्ट्रेटेजी पे गई जो मुझे इतलात हैं कि ये पूरा मुल्क बंद कर देंगे, लोग राशन इकट्ठा करेंगे, बाहर निकलेंगे, अपने अपने इलाकों में पुरअमन तरीके से बैठ जाएंगे और हर चीज बंद कर देंगे, ये निजाम उनके सामने घुटने टेकने पर मजबूर हो जाएगा। इमरान खान साहब वही बात कर रहे हैं, उससे मिलती जुलती बात कर रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि मुज़ाकरात का वक्त गुजर चुका है। हालांकि इमरान खान साहब की पार्टी के बहुत सारे लोग बेचारे रोजाना की बुनियाद पर कोशिश करते हैं मुज़ाकरात कर ले, कोई यहां से करता है, कोई वहां से करता है। इमरान खान साहब को जाके जेल में बहुत सारे उनके साथी मिले, उन्होंने जाकर कहा जी मेरी ड्यूटी लगाएं मैं बात करता हूं। कोई और आता है जी मेरी ड्यूटी लगाएं मैं बात करता हूं। कर नहीं पाया कोई, और मुज़ाकरात कामयाब हो भी नहीं रहे, बल्कि मुज़ाकरात होंगे तो कामयाब होंगे। हुकूमत के साथ जब बात करते हैं तो हुकूमत के इख्तियार में ही कुछ नहीं है, वो तो जेल के अंदर एक मुलाकात भी नहीं करवा सकते, बेचारे इतने मजबूर हैं। तो इमरान खान साहब ने कहा कि एहतजाजी तहरीक के अलावा कोई और तरीका लाकानूनियत की इस दलदल से बाहर नहीं निकाल सकता पाकिस्तानी कौम को। मुल्क गिर तहरीक का मुकम्मल लायामल इसी हफ्ते पेश किया जाएगा। 5 अगस्त को मेरी नाहक कैद को पूरे 2 साल मुकम्मल हो जाएंगे। इसी रोज हमारी मुल्क गिर एहतजाजी तहरीक का नुक्ता उरूज होगा। अब किसी से किसी भी किस्म के मुज़ाकरात नहीं होंगे, सिर्फ और सिर्फ सड़कों पर एहतजाज होगा ताकि कौम जबरदस्ती के मुसल्लत करदा कठपुतली हुक्मरानों से निजात हासिल करे। 2 टोक पैगाम दे रहा हूं कि तहरीक इंसाफ का जो ओहदेदार इस तहरीक का वजन नहीं उठा सकता वो अभी से अलग हो जाए। जिन लोगों ने उनके आगे घुटने टेके हुए हैं वो याद रखे, कुछ अरसे बाद यही लोग इन्हें क्रश कर देंगे और अवाम भी इन्हें कभी माफ नहीं करेगी। नेल्सन मंडेला और गांधी तक को दीगर कैदियों से मिलने, किताबें पढ़ने और किताबें लिखने की इजाजत थी। मैं एक ऐसी कैद काट रहा हूं जहां रोजाना 22 घंटे मुझे 6x8 के सेल में बंद रखा जाता है। पुलिस एहलकार तक मुझसे बात नहीं कर सकते। 6 माह से किताबें बंद हैं। मेरे बच्चों से मेरी बात नहीं करवाई जाती। मेरे वकला और साथी मुझसे नहीं मिल पाते। मेरे अहले खाना को 1 हफ्ते बाद चंद मिनट के लिए मिलने दिया जाता है और अक्सर उन्हें भी रोक दिया जाता है। 10 माह से मेरे जाती डॉक्टर से मेरा मुआयना नहीं करवाया गया। पिछले 1 हफ्ते से तो मेरा अखबार और टीवी भी बंद है। जो किताबें मुझे खानदान की तरफ से भिजवाई जाती हैं वो तक मुझे मुहैया नहीं की जाती और सुपरिटेंडेंट के कमरे में पड़ी रहती हैं। मेरी एहलिया को भी बदतरीन हालात में कैद तन्हाई में रखा हुआ है। इस सब के पीछे एस्टेब्लिशमेंट और इसके बगल बच्चों का हाथ है। यह सब कुछ मुझे तोड़ने के लिए किया जाता है, लेकिन मैं आखिरी सांस तक जुल्म के खिलाफ खड़ा रहूंगा। हमने कबायली इलाकों को कई दहाइयों बाद इनके आईनी और कानूनी हकूक दिलाए
اور علاقے کی تعمیر و نو اور ترقی کے لیے بھرپور وسائل مہیا کیے۔ موجودہ رجیم نے پہلے تو 3 سال تک ان علاقوں کے جائز فنڈز روکے اور اب ان کے آئینی حقوق واپس لینے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو کہ انتہائی قابل مذمت ہے۔ یہ وہی بات ہے جو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ قبائلی علاقوں سے جو ہے ان کا حق واپس چھینا جا رہا ہے، انہیں خیبر پختونخوا میں شامل کیا گیا، ان کا بجٹ انہیں نہیں دیا گیا، آج ان سے ان کا حق واپس چھینا جا رہا ہے۔ ہمارے پارلیمنٹیرین اور نمائندوں نے ان اقدامات کا بائیکاٹ کر کے اچھا فیصلہ کیا۔ ہمارے پنجاب کے ایم پی ایس کو جعلی حکومت کے بجٹ کے دوران احتجاج کرنے پر معطل کرنے کے پیچھے یہی وجہ ہے کہ مریم نواز کے خلاف احتجاج ان کو بہت ناگوار گزرا ہے، حالانکہ ہمیشہ بجٹ کے دوران احتجاج ہوتا آیا ہے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کا اڈیالہ جیل سے پیغام۔ اب ناظرین، یہ تو عمران خان صاحب کا پیغام ہے۔ ان کے بیٹوں نے جب یہ فیصلہ کیا کہ وہ اب ایک تحریک چلائیں گے، پہلے وہ امریکہ جائیں گے، انسانی حقوق کی تنظیموں سے ملیں گے، عالمی اداروں سے ملیں گے، سابق وزیر اعظم اور اپنے والد کے بارے میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ بتائیں گے، دنیا کو جھنجھوڑنے کی اور جگانے کی کوشش کریں گے، شاید کیونکہ وہ خون کا رشتہ ہے تو ان کی بات زیادہ زوردار انداز میں وہ پیش کر سکیں گے اور بتا پائیں گے۔ ان دونوں بچوں کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ وہ سیاست کو جانتے، وہ برطانیہ کی سیاست میں نہیں ہے تو پاکستان کی سیاست میں کیا آئیں گے، جہاں کے وہ شہری ہیں۔ ان کے پاس پاکستان کا پاسپورٹ بھی نہیں ہے جو میری اطلاع ہے، اور شاید اب پاکستان کا ویزا بھی نہیں ہے، کیونکہ جب آپ نے کسی ملک میں ٹریول کرنا ہوتا ہے تو آپ کے پاس ایک ویلڈ ویزا ہونا چاہیے۔ پاکستان کی حکومت کوئی زیادہ لمبا ویزا دیتی نہیں ہے، لیکن ویزے جاری پاکستان کی حکومت کر دیتی ہے باہر سے آنے والوں کو۔ برٹش پاسپورٹ آپ کے پاس ہے تو آپ کو فوری طور پہ پاکستان میں ویزا مل جاتا ہے۔ اب یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ عمران خان کے بیٹوں نے جب فیصلہ کیا کہ یہ لوگ پاکستان آئیں گے، امریکہ جائیں گے، پھر یہاں پہ آ کے تحریک کے اندر شامل ہو جائیں گے، تو 2 طرح کا اس کے اوپر رد عمل آیا۔ ایک رد عمل آیا جو عمران خان صاحب کے حامی ہیں ان کی طرف سے، انہوں نے کہا جی کہ جو لوگ شکوہ کرتے تھے کہ، اور ویسے بھی یہ بات ٹھیک ہے کہ جو لوگ شکوہ کرتے تھے کہ عمران خان اپنے بیٹے کیوں نہیں لے کے آتا، اپنے بچے کیوں نہیں لے کے آتا، لو جی آ گئے اس کے بچے بھی احتجاج کرنے کے لیے، تو چلے یہ شکوہ دور ہو گیا۔ دوسرا، تحریک انصاف کے لوگ سمجھتے ہیں کہ ان لڑکوں کے آنے سے تحریک انصاف ایک آزادی، عمران خان کی آزادی کے لیے تحریک ہے، اس کو کچھ تقویت ملے گی۔ حالانکہ میرا اس میں یہ سوچنا ہے کہ جب پاکستانیوں نے کچھ نہیں کیا تو وہ 2 لڑکے پاکستان آنے کے بعد کتنی تحریک اٹھا لیں گے۔ ایکچولی جو کرنا ہے وہ پاکستانیوں کو کرنا ہے۔ دیکھیں، عمران خان نے اپنے اسی بیان میں ایک بات کہی ہے، میں وہ بیان آپ کے سامنے وہی سے وہی بات آپ کے سامنے رکھوں گا، اور جو بات عمران خان صاحب نے کہی ہے اسی میں ساری بات کا جواب ہے۔ 2 سال سے میں صرف پاکستانی قوم کی خاطر جیل میں قید ہوں تاکہ آپ کو کوئی غلام نہ بنا سکے۔ دیکھیں، عمران خان کہہ رہا ہے میں اپنی قوم کی وجہ سے جیل میں قید ہوں، اپنے بچوں کے لیے قید نہیں ہے جیل میں۔ بچے تو اس کے برطانیہ میں رہتے ہیں، وہ تو بہترین زندگی گزار رہے ہیں، ان کی جو فیملی ہے، جو ان کی والدہ ہے، ان کے پاس پیسے بھی ہیں، یہ بچے بھی برطانیہ میں خوشحال ہیں۔ پاکستان کے اندر تو کچھ تکالیف ہیں تو وہاں پہ تو تکالیف بھی نہیں ہے برطانیہ میں۔ تو عمران خان اپنے بچوں کے لیے تو نہیں لڑ رہا، پاکستان کے بچوں کے لیے لڑ رہا ہے، پاکستان کی نسلوں کے لیے لڑ رہا ہے، اور مشکل ترین جیل کاٹ رہا ہے۔ تو عمران خان کی لڑائی اگر پاکستانیوں کے لیے ہے تو پاکستانیوں کا زیادہ حق بنتا ہے کہ وہ نکل کے احتجاج کریں اور لڑائی کریں، لیکن کیونکہ وہ عمران خان کے بیٹے ہیں تو وہ بیٹے ہونے کے ناطے ان کا بھی حق بنتا ہے